अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जेके चैनल। आपका मेजबान मैं सनम एजाज। जेके चैनल की लाइव नशरियात कैरियर गाइड का प्रोग्राम, और कैरियर गाइड प्रोग्राम में मैं नाज़रीन को बताता चलूं, आज हम बात करेंगे यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर की, और हम बात करेंगे अपनी यूनिवर्सिटी की। और इसी यूनिवर्सिटी पे बात करने के लिए हमारे साथ दो मुअज़्ज़िज़ शख्सियात मौजूद हैं। सबसे पहले मैं खैर मकदम करूंगा शौकत शफी का। शौकत शफी ईस्ट इंडियन स्टूडेंट्स वेलफेयर यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के साथ साथ PRO कश्मीर यूनिवर्सिटी है। शौकत शफी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने के लिए। और दूसरी बड़ी खास शख्सियत मिस्टर पीरजादा महराजुद्दीन साहब जो हैं, ये डॉक्टर पीरजादा महराजुद्दीन साहब, ईस्टर्न स्टार एकेडमिक्स कश्मीर यूनिवर्सिटी। बहुत बहुत शुक्रिया पीरजादा महराज साहब प्रोग्राम में आने के लिए। और नाज़रीन, आपको बताते चले प्रोग्राम में हम आज बात करेंगे सबसे पहले कश्मीर यूनिवर्सिटी की इनटेक कैपेसिटी की, और साथ साथ में हमारी यूनिवर्सिटी नंबर किस नंबर पे है, किस रैंक पे है, और क्या प्रोडक्ट है यहाँ से। और दो मेहमानों का खुशामदीद तब मैं आपका कह चुका हूँ, प्रोफेसर डॉक्टर शौकत शफी साहब। यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर की अगर हम बात करें, हमारे आज के प्रोग्राम का जैसा कि नाम दिए मेले ऑफ हायर एजुकेशन, हायर एजुकेशन में हमारी यूनिवर्सिटी किस सतह पे है, लेवल ऑफ यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर क्या। शुक्रिया सनम साहब, पहले मैं शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने मुझे और डॉक्टर महराज साहब को मौका दिया यहाँ आपके प्रोग्राम में। शायद दूसरी तीसरी बार हम आए इस प्रोग्राम में, और बहुत अच्छा प्रोग्राम है। लेकिन जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक़ है कि हमारी यूनिवर्सिटी, जो वैसे टॉपिक है आज के इस प्रोग्राम में, हायर एजुकेशन मिलियो इन जेंट के स्टेट, तो मैं कहूँगा कि हमारी यूनिवर्सिटी जो है हायर एजुकेशन लेवल पर बहुत अच्छा जा रही है। तो अगर आपको याद होगा, कुछ साल पहले यहाँ दो ही यूनिवर्सिटीज़ थी। पहले तो एक ही यूनिवर्सिटी थी, JK यूनिवर्सिटी। उसके बाद ये दो हिस्सों में तकसीम होगी, एक तो जम्मू यूनिवर्सिटी और कश्मीर यूनिवर्सिटी। दोनों यूनिवर्सिटियाँ बहुत अच्छा जा रही। लेकिन जहाँ तक हमारी यूनिवर्सिटी का ताल्लुक़ है, पिछले एक दहाई में हमने वी हैव मेड सेवरल स्ट्राइड्स इन हायर एजुकेशन, स्पेशली एक्सपेंशन ऑफ हायर एजुकेशन, जिसकी बात डॉक्टर महराज साहब करेंगे, और क्वालिटी एश्योरेंस इन हायर एजुकेशन। इन दो पर हमारा फोकस रहता है, एक तो एक्सपेंशन और दूसरा क्वालिटी एश्योरेंस इन हायर एजुकेशन। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो प्रोडक्ट्स निकलते हैं, न सिर्फ यहाँ जम्मू कश्मीर में, बल्कि जम्मू कश्मीर से बाहर मुल्की सतह पर जो है, आवर बॉयज़ आर डूइंग एक्सेप्शनली गुड। अब बाकी इश्यूज़ है, जैसे इनटेक कैपेसिटी, या जैसे आपने पहले भी बात की, ये इश्यूज़ है। लेकिन बाय एंड लार्ज आई कैन से दैट कश्मीर यूनिवर्सिटी इज़ डूइंग वेरी गुड व्हेन वी से हाउ इट इज़ ट्रेडिंग द पाथ ऑफ हायर एजुकेशन। मैं डॉक्टर पीरजादा साहब से जानना चाहूँगा, पीरजादा महराज साहब आपसे जानना चाहूँगा। मैं अक्सर अखबार में इश्तिहार देखता हूँ, रैंकिंग नंबर 1, रैंकिंग नंबर 7, रैंकिंग नंबर 8। कश्मीर यूनिवर्सिटी का कोई रैंक है या कहीं एग्जिस्ट हो रही है टॉप 5, टॉप 10, टॉप 6, टॉप 4 में? सनम साहब, मैं आपका शुक्रिया पहले अदा करना चाहता हूँ कि इस प्रोग्राम में हमको आज आपने मदऊ किया। लेकिन मैं आपके पहले सवाल को जो शौकत साहब मेरे साथी जवाब दे रही थी, उसमें थोड़ा कुछ इजाफा करना चाहता हूँ। वो ये है कि जहाँ तक एक्सपेंशन की बात है, आप इनटेक कैपेसिटी की बात कर रहे थे, ये बड़ी दिलचस्प की बात है। तो रीजन में पहले दो यूनिवर्सिटियाँ थी, जम्मू यूनिवर्सिटी एंड यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। दो एक्चुअली इट वाज ओनली जम्मू एंड कश्मीर यूनिवर्सिटी प्रायर टू 69। तो बाइफर्केशन के बाद दो यूनिवर्सिटियाँ वजूद में आ गई। रीजन में उनकी दो, यहाँ तो कश्मीर रीजन में ये कश्मीर यूनिवर्सिटी चल रही, तो जम्मू वाले रीजन में जम्मू यूनिवर्सिटी। ये धीरे धीरे अब तो कुछ सालों में कुछ इन्फेंसी में दो यूनिवर्सिटीज आर स्टिल इन इन्फेंसी से, जिस बाबा गुलाम शाह यूनिवर्सिटी, टेक्नोलॉजी एंड ऑल दैट, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी आ रही है। तो सारा फोकस जो यहाँ के बच्चों का है वो यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर पर ही है। तो ये सही बात है कि जब हम अंडर ग्रेजुएट लेवल पर एनरोलमेंट की बात देख रहे हैं, इट हैज़ गॉन ओवर 1 लाख। इट इज़ सोआर्मिंग इन नंबर, अनबिलीवेबल। जब मैंने ग्रेजुएशन की थी, इट वाज जस्ट मतलब इन थाउजेंड्स। तो शायद शफी साहब ने जब ग्रेजुएशन, आपने भी ग्रेजुएशन की होगी, ये चंद डेढ़ दहाई की पहले की बात है। तो इट वाज जस्ट इन थाउजेंड्स, नाउ इट हैज़ गॉन ओवर 1 लाख। तो सी हाउ मच स्ट्रेस स्ट्रेन्स ऑन द रिसोर्स ऑफ द यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। तो जब हम देखते हैं इनटेक, फिर एट हायर लेवल पे, PG लेवल पे, वी हैव जस्ट ओवर 3000 दैट इनटेक कैपेसिटी फॉर यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर। तो नेचुरली जो स्टूडेंट्स हैं, जो कैंडिडेट्स हैं, हु वांट परस्यू हायर एजुकेशन,
everyone does not find this place in the University of Kashmir. تو یہ ایک بڑی چنوتی ہے. ہمارا برین ڈرین ہو رہا ہے, ہماری اکانومی ڈرین ہو رہی ہے. ریزن جی. کشمیر یونیورسٹی مانے جی یہ صحیح بات ہے. انٹیک کیپیسٹی نہیں ہے کشمیر یونیورسٹی میں, صرف 3000 اسٹوڈنٹس کو انرول کیا جاتا ہے, اس کے علاوہ جو باقی 1 لاکھ بچ جائے یہ باہر کی یونیورسٹیز میں جاتے ہیں. صحیح بات ہے. ڈرین ہمارے اکنامک ڈرین اور جتنے بھی ڈرین سب ہو جاتے ہیں. سب سے زیادہ میں پھر شوکت صاحب بھی اس میں مزید اضافہ کریں گے. I believe in strict terms that we are losing a big money, rather a drain goes and drain that goes away and away like anything, and it has multiplier effect. Why then University of Kashmir اس بات کو میں پورا کروں گا. It has got a very then multiplier effects. ہمارے امپلائمنٹ اپارچونیٹیز پر بھی ایک دبا پڑ رہا ہے. تو بیسیکلی جانا چاہے تھا گورنمنٹ, یہ جو ہماری یونیورسٹی ہے دیٹ از گورنمنٹ فنڈڈ یونیورسٹی, تو ایک جو لمیٹڈ فنڈنگ ہے, وی ہیو دا انفراسٹرکچر پرپورشن ٹو دیٹ فنڈنگ. تو وی وانٹ دیٹ اٹ شوڈ بی انہینسڈ لائک اینی تھنگ سو دیٹ وی کوڈ اوپن آؤٹ ایکسپینشن بیس, تو زیادہ سے زیادہ بچوں کو ہم یہاں اکاموڈیٹ کر پائیں. لیکن ساتھ ساتھ یہ ایک پریشانی بھی ہے یہاں کہ یہاں پرائیویٹ سیکٹر میں جو یہ ایجوکیشن جو سیکٹر ہے پرائیویٹ میں, وہ یونیورسٹی کی طرف نہیں آ رہا ہے. وہ کالجوں پہ فوکس کر رہا ہے, کئی کورس پر فوکس کر رہا ہے. ایک سرٹن بگ ہینڈ جوائن ٹوگیدر. کشمیر ریجن میں ایسا پرائیویٹ سیکٹر میں دیکھنے کو ملنے کو نہیں مل رہا ہے. یہ تو بڑی حیرانگی کی بات ہے, بیکاز دیر از ٹو مچ اسکوپ, دیر از ٹو مچ ڈیمانڈ اینڈ آور سپلائی از ناٹ میچنگ ویز ڈیمانڈ. جیسے آپ بات کر رہے تھے انٹیک کی, تو آپ دیکھیں گے ایڈ کے لحاظ سے بھی, پی جی کے لحاظ سے بھی اتنی ساری ڈیمانڈ ہے, لیکن سپلائی ہمارے پاس برابر نہیں ہے. وجہ کیا ہے کہ اس میں چونکہ ہماری یونیورسٹی گورنمنٹ فنڈڈ یونیورسٹی ہے, وی کین ناٹ گو فار ایون مچ اینڈ مچ فیس ہائک آربیٹرلی. تو دیٹ از آلسو اے بگ آئی تھنک اسٹیٹ ہیز ٹو فنڈ اٹ so that we could expand our infrastructure base. ہاں میں پہلے تھوڑا جی ڈاکٹر صاحب نے بولا, اور آپ نے جیسے انٹیک کیپیسٹی کی بات کی کہ مطلب جیسے 3 یا 4 ہزار اسٹوڈنٹس ہم کیوں لیتے ہیں کیپیسٹی, تو اگر 40,000 اسٹوڈنٹس اپلائی کرتے ہیں تو اس میں ایک وجہ یہ ہے کہ پہلے ہمیں دیکھنا ہے کہ مطلب جب کشمیر یونیورسٹی, میں نے کوالٹی ایشورنس کی بات کی, چونکہ میں یونیورسٹی کا ترجمان ہوں, تو میں چاہوں گا کہ یہ جو آپ کا سوال ہے اور ان کا جواب بھی اس کو تھوڑا صحیح پرسپیکٹو میں ڈال دوں. سوال یہ ہے کہ مطلب یونیورسٹی آف کشمیر از ان نو وے آف کمپرومائزنگ آن کوالٹی ایشورنس. ادروائز if we want say 40,000 people apply, we can give admission to at least 20,000, but have we accommodation for them, have we infrastructure for them, have we laboratories for them. اس میں نہیں اس میں جیسے میرا صاحب نے بولا کہ چونکہ ہماری یونیورسٹی جو ہے وہ اسٹیٹ فنڈڈ یونیورسٹی ہے, so we would like from our state more and more funding so that we can go for infrastructure funding. سر کمال کرے, کشمیر یونیورسٹی یہاں کا بچہ 1 لاکھ روپیہ باہر کی یونیورسٹی میں صرف ڈونیشن دیتا ہے. کیا اگر اس کو 50,000 روپے گھر میں بیٹھ کے, اگر آپ اس کو 50,000 چارج کریں گے کورس کا, اس کو گھر میں بیٹھ کے تو سیٹ ملے 70,000, 1.5 لاکھ کریں گے, سوری 50 نہیں 1.5 لاکھ کریں گے اس کو, تو گھر میں بیٹھ کے کورس ہو جائے گا. یو کین جنریٹ منی, اسٹیٹ کشمیر یونیورسٹی کین جنریٹ منی, جتنا وہ زیادہ اسٹوڈنٹس کو لائے گی. اس کے لیے بھی میں آپ کو بولوں کہ یونیورسٹی can, ہاں بزنس تو ہے, لیکن کشمیر یونیورسٹی can not go randomly at business. See, when it comes to Kashmir University, it is a state university, right? You have to remember that thing also. So اگر آپ دیکھیں گے کہ ہماری یونیورسٹی میں ڈسپائٹ جیسے فی ہائیک کی آپ نے بات کیا, کبھی کر رہے ہیں لوگ, ڈسپائٹ دیٹ اگر آپ دیکھیں گے ہماری جو چارجز ہے ٹیوشن فی یا باقی فی, دیٹ از ویری نامنل. ہمیں یہ چیز خیال رکھنا ہے, دونوں مہمانوں سے میں معزز مہمانوں سے میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ کشمیر یونیورسٹی کی جتنی انٹیک کیپیسٹی ہے اس کو نارمل جو ٹیرف پلان ہے یا نارمل اس ٹائم جو ایڈمیشن فیس ہے اس پہ لے لے, لیکن جو بچے باہر جاتے ہیں ان کے لیے بھی تو یہاں پہ اس ریٹ پہ جو ریٹ وہ باہر اس پہ بھی یہاں ان کو کلاسز دیے جا سکتے ہیں, وہ الگ سے لیے جا سکتے ہیں جو یہاں پہ نارمل طور پر سلیکٹ نہیں ہو سکتے. کیا گورنمنٹ کیا یونیورسٹی کے عہدیداروں کو یہ بات سمجھنی چاہیے نا؟ ہاں ہم سمجھ رہے ہیں. تو یہ تو ہماری چونکہ نئے وائس چانسلر صاحب ہیں ڈاکٹر طلعت صاحب ہیں, ہمارے آنریبل وائس چانسلر ہیں, نئے رجسٹرار صاحب ہیں پروفیسر ظفر صاحب ہیں, اور ڈین اکیڈمک پروفیسر ایم شاہ صاحب ہیں. مجھے لگتا ہے کہ ایک ڈائنامک لیڈرشپ اس وقت یونیورسٹی میں چل رہی ہے. یہ جو یہ مسئلہ ہے یہ بار بار ان کی نوٹس میں آ رہا ہے, تو مجھے لگتا ہے دے آر ویری سیریسلی thinking about it. One second is how to come to the expectations of the aspirant candidates or people. مجھے لگتا ہے کہ شاید وقت آیا ہے
کہ یونیورسٹی حکام اس کے بارے میں ایک واضح پالیسی بنا رہے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لڑکے ہم اکاموڈیٹ کر پائیں، تو یہاں سے زیادہ باہر لڑکے نہ جائیں اور ٹرین نہ ہو جائے. ہمارا جتنا بھی کیپیسٹی چانس ہے بڑھانے کے تو وہ شاید دھیرے دھیرے بڑھ جائیں گے. اور اس پر ہم نے آلریڈی جو جیسے معراج صاحب نے بولا اس پر آلریڈی کام چل رہا ہے. سی یو ہیڈ اے یونیورسٹی ایٹ حضرت بل، ناؤ یو ہیو نارتھ کیمپس، now you have south campus, now you have a campus لیکن ایک بات ہے دیکھیے now you have lay and curricular campuses. شوکت صاحب ایک our main aim is this. جو شوکت صاحب ایک بات بول رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹ جو ہے اکاموڈیٹ ہو جائے کشمیر میں اور کشمیر یونیورسٹی کے تحت. لیکن اب یہ بھی ہمیں دیکھنا ہے کہ مطلب جیسے بنگلور میں یا باقی جگہوں پر جیسے 2 لاکھ 3 لاکھ کورس کا ہے, we cannot do it in because we are subservient to a system. If system allows us to, if anybody pays rupees 10 lakhs for his course in outside the state, اگر وہ اس کی 5 لاکھ میں اس کو کورس کیا کشمیر یونیورسٹی یہاں پرووائڈ کرتا ہے اس کو کریے کوئی پرابلم. اب آپ دیکھتے ہیں نا کہ ہم پیڈ سیٹس لیتے ہیں لیکن 10 لاکھ نہیں تو کچھ پیڈ سیٹس بھی کتنی جاتی ہے سر؟ پیڈ سیٹس جتنے صاحب مطلب I will put this thing in a right perspective. یہ جو آپ نے ایک چھیڑا یہ کوشچن یہ تو بڑا دلچسپ موضوع ہے فار کامن کشمیریز. یو ہیو آلسو اسٹیکس یونیورسٹی آف کشمیر, وی ہیو آلسو اسٹیکس ایز اے کامن کشمیری. اپارٹ فرام دس وی آر ریپرزینٹنگ یونیورسٹی آف کشمیر, وی آر ناٹ ریپرزینٹنگ ان دس پروگرام. وی ہیپن ٹو بی آفیسرز آف the university, but this never means that we are representatives of the university at the moment, because we are common Kashmiris and we have otherwise stakes like you. تو ایک ہمارے پاس ایک مسئلہ ایک ہے, شاید وہ آج کی جو ہمارے اتھارٹیز ہیں ان کے لیے ایک سیریس میٹر ان کے سامنے انڈر کنسیڈریشن ہے. جو ہم نے اوور دا پیریڈ پیمنٹ سیٹس انٹروڈیوس کی تھی اس میں پیسہ بہت جنریٹ ہو گیا. دیئر از اے پالیسی آف دس ڈسٹریبیوشن آف دس فنڈز بٹوین ڈپارٹمنٹس اینڈ دا سینٹرل پول. تو اس سطح پہ ہم وہ نہیں کر پائے پورا, جیسے جس لحاظ سے انٹیک بڑھ جاتی اوور دا پیریڈ دیٹ جس فری سیٹ شوڈ ہیو ریزن ٹو دا ریکوائرڈ لیول. ایسا تو نہیں ہوا. دیر وی آر اسٹرگلنگ. مجھے لگتا ہے کہ شاید آج کی بار اس میں مطلب یونیورسٹی اتھارٹیز سیریس نوٹ لے رہے ہیں. تو وہ میری ظاہر سی بات ہے یونیورسٹی کے اتھارٹیز تک یہ بات آپ تک یہ بات پہنچائی جائے کہ کیا مدعا و مقصد ہے یہاں پہ. ظاہر سی بات ہے میرا جگڑنے کا شاید آپ سے یہ بھی مدعا یہ ہمارے سوال نمبر 2 میں آپ سے جاننا چاہوں گا. ساؤتھ کیمپس نارتھ کیمپس بڑی بات کرتے ہیں, کپوارہ کی بات کرتے ہیں. میں آپ سے جاننا چاہوں گا کیا وہی پرانے 25 سالہ کورسز پڑھائے جاتے ہیں, نیا کیا انٹروڈیوس ہو رہا ہے ہمارے ساؤتھ کیمپس میں, نارتھ کیمپس میں, کشمیر یونیورسٹی میں؟ ہمارے یہاں وہی بی ٹیک کرایا جاتا ہے آر ای سی سینئر میں, کوئی نیا کورس نہیں ہے. ہمارا وہی لا کرایا جاتا ہے, کوئی نیا کورس نہیں ہے کشمیر یونیورسٹی میں. ہم اس کو یونیورسٹی کہیں جبکہ اس کے برعکس بڑی بڑی پرائیویٹ یونیورسٹیز ہائی کلاس کے کورسز کراتی ہیں, لیٹسٹ ڈیمانڈیبل کورسز کراتی ہیں. کیا کشمیر یونیورسٹی میں نہیں ہو سکتے؟ نہیں ہو رہا ہے اور ہو بھی سکتا ہے اور ہو بھی رہا ہے. یونیورسٹی دھیرے دھیرے اب ان کنونشنل کورس کو چھوڑ کر نئے جو ہمارے جیسے انہوں نے کہا ہمارے ڈیمانڈ ہے. یونیورسٹی تھنکنگ سیریس ان ٹرمز آف اوپننگ آف جیسے ہماری جو رجسٹرار صاحب نئے ہیں پروفیسر ظفر ریشی صاحب ہیں ہمارے نئے رجسٹرار صاحب, ان کی ایک پریارٹی ہے ایون اتھارٹیز کے بھی کہ ایک پرسپیکٹو پلان ہو ہمارے سامنے کہ جس کے مطابق ہم کام کریں اور ایک ٹارگٹ اورینٹڈ ہم چلیں. میں دونوں سے معذرت چاہوں گا. کشمیر یونیورسٹی ہمارے بچے کو وہی روایتی تعلیم دیتی ہے, وہی روایتی ڈگری دے رہی ہے, بی ایس سی, بی اے, بی کام, ایم اے وغیرہ جو کچھ بھی دیتی ہے. تو نہیں میں یہ نہیں مانوں گا. ہمارے بچوں کو کیا کاؤنسلنگ ہوتی ہے ہمارے بچوں کو, پری انٹرنس کاؤنسلنگ ہوتی ہے ہمارے بچوں کو. پچھلے 3 سال میں اگر آپ دیکھیں گے کشمیر یونیورسٹی میں کون سے نئے کورسز انٹروڈیوس ہو. اٹ از ناٹ جسٹ ایزی ٹو انٹروڈیوس اے کورس, اس کو پھر پڑھانا بھی ہے. یہ نہیں کہ آپ دو پڑھانا تو مشکل نہیں, اسی میں آپ کورس اسٹارٹ دیکھیں. ہمارا فوڈ ٹیکنالوجی کا کورس اسٹارٹ ہو گیا. آپ کو نہیں لگتا یہ ماڈرن ڈے ڈیمانڈ ہے فوڈ ٹیکنالوجی کی؟ ٹھیک ہے, چند کورس ہمارے پاس بھی آگے, لیکن بات تو یہی ہے کہ ہمیں انفراسٹرکچر از وانٹنگ in physical infrastructure, academic ان کے لیے کیا چاہیے, because you know the money is a driving force, it is energy, it is another name of the energy. We want just money and we can be able to launch such high-fi courses. آپ کا کورس ہے کرافٹ مینجمنٹ, کیا گراؤنڈ اسکوپ ہے اس کا؟ آپ نے کشمیر یونیورسٹی شروع کیا, کشمیر یونیورسٹی وہ دے رہی ہے, ڈگری دے رہی ہے, لیکن وہ لڑکے جو ای ڈی آئی وہ کورس کریں گے کرافٹ کا, کیا ان کو یہاں پہ
कहीं उनका रोजगार बनेगा? नहीं, अब ये है कि मतलब जैसे आपने रोजगार की बात की, मैं ये नहीं कहूँगा कि मैंने डिग्री की, मैं ये नहीं कहूँगा रोजगार, मैंने आज की एजुकेशन बात मैं इसके जवाब देता हूँ, मैं इसके जवाब देता हूँ। देखिए ये सनम साहब, हमारी यूनिवर्सिटी में ये बॉटनी डिपार्टमेंट है, ओल्डेस्ट डिपार्टमेंट यूनिवर्सिटी, दैट इज वेरी प्रेस्टिजियस डिपार्टमेंट इन द यूनिवर्सिटी। तो उसके साथ साथ कुछ साल, चंद साल पहले ही एक वो डिपार्टमेंट खुल गया, एलाइड डिपार्टमेंट, एक एलाइड कोर्स खुल गया बायो रिसोर्स का। तो अब लड़के धीरे धीरे जानने लगे, जो हम देखते हैं नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स अप्लाइंग फॉर द बायो रिसोर्स एंड नंबर ऑफ एप्लीकेंट्स फॉर द बॉटनी, MSc botany, we see there is a too much gap, yawning gap is there. Students know the inner and outs of the bio resource, they are not applying into in such in a big number as they are applying for the botany. So students are also now right now aware. I agree with you. A responsibility lies upon the university that university should go for pre-admission counseling. Pre-admission counseling हर स्टेज में होती है। हमारे यहाँ प्राइवेट सेक्टर में pre-admission counseling नहीं है। काउंसलिंग हमारे यहाँ एजुकेशन, हम अपनी लिटरेसी रेट को 50% कहते हैं, लेकिन हम 50% तालीम याफ्ता नहीं है। हमने 3 अक्षर तो हम पढ़ लेते हैं, लेकिन वी आर नॉट एजुकेटेड। हम लिटरेट तो है, एजुकेटेड नहीं है। हमारे पेरेंट्स एजुकेटेड नहीं है, उनको एजुकेशन देने के लिए यूनिवर्सिटी है। प्री एडमिशन काउंसलिंग नीड्स। Yes, it is a very good point. It is mandatory. It should be this year. It is, but not picking up at a required level. But what is surprising, यूनिवर्सिटी में अगर तब भी कुछ है, लेकिन जो लड़के यहाँ से बाहर जा रहे हैं, आई वंडर उनको कौन ये प्री एडमिशन काउंसलिंग कर रहा है? They are running like anything outside universities and seeking admission to the courses. तो उस वक्त तो वो हमारे पास नहीं आ रहे हैं कि should we go for such course. ये हम सबकी जिम्मेदारी है, हम सबकी जिम्मेदारी है। जो हमारी जो सेंटर फॉर कैरियर प्लानिंग एंड काउंसलिंग है, मैं ये बात उनके वहाँ के जो जिम्मेदार हैं वहाँ तक पहुँचाऊँगा, और हमारे नए रजिस्ट्रार साहब भी, उनसे भी बात करके और वाइस चांसलर तक भी हम ये बात पहुंचाएंगे। मे भी इंशाल्लाह हम ये चीज़ शुरू करें। शौकत साहब बहुत शुक्रिया आपका, आप मेरी बात वहाँ तक पहुंचाएंगे क्योंकि ये पब्लिक डिमांड है। बिल्कुल, मैं पब्लिक को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। और एक इम्पोर्टेंट बात, आपने फीस स्ट्रक्चर की, आप लोगों ने मुझे ये आइडिया दिया। मैं जम्मू यूनिवर्सिटी गया हूँ, मैं जम्मू यूनिवर्सिटी जाता रहता हूँ। अगर फीस स्ट्रक्चर को कंपेयर किया जाए विद कश्मीर यूनिवर्सिटी का फीस स्ट्रक्चर बहुत हाई लेवल पे है, जम्मू यूनिवर्सिटी का लो लेवल पे है। हर साल आपकी फीस बढ़ती है। साहब आप मुझे बताइए, सॉरी फॉर इंटरप्शन, आप मुझे बताइए हाउ डू यू नो कश्मीर यूनिवर्सिटी का ज्यादा है, जम्मू का कम है? मेरे कुछ फ्रेंड्स हैं, MA पॉलिटिकल साइंस में जो एडमिशन यहाँ पे फीस है उसका 50% जम्मू में है। MA मास कम्युनिकेशन जो यहाँ पे है 50% है। मैं उसकी बात बाकी सभी की नहीं, फीस स्ट्रक्चर जो मैंने देखा है इट इज क्वाइट हाई इन कश्मीर यूनिवर्सिटी एज कम्पेयर टू। देखिए सनम साहब, इसके बारे में मैं ये बताना चाहता हूँ कि इसमें हमारे ऑनरेबल हिज एक्सीलेंसी द चांसलर ऑफ द यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर हैज आल्सो डिसाइडेड that both the universities should go inter-fee rationalization in terms of fee, in terms of statutes as well. We are working, here is a committee headed by Dean Academic Affairs that is working on it vis-a-vis along with the Jammu University. तो मुझे लगता है यूनिवर्सिटी आनी चाहिए, यूनिवर्सिटी इज एट इट एंड देयर शुड बी। शायद आपकी नोट्स में ना हो, लेकिन आपके लिए नोट्स में हम ला रहे हैं कि कश्मीर यूनिवर्सिटी का फीस स्ट्रक्चर बहुत हाई है, अबाउट 34-5% हायर एज कंपेयर टू जम्मू यूनिवर्सिटी। तो मुझे लगता है कि इसमें यूनिवर्सिटी काम कर रही है, तो आने वाले वक्त काम नहीं कर रही है। इट शुड बी यूनिफॉर्म है, it should be uniform. लेकिन ये भी है कि मतलब आपको देखना है कि एक तरफ से तो आप बात कर रहे हैं क्वालिटी की, एक तरफ से आप बात कर रहे हैं, हम मान लें जम्मू यूनिवर्सिटी क्वालिटी क्वालिटी की आप बात करें जम्मू और कश्मीर यूनिवर्सिटी की, तो क्वालिटी तो सेम है, बिकॉज दे आर सेलिंग द सेम कमोडिटी, वी आर सेलिंग द सेम कमोडिटी, देयर इज नो डिफरेंस इन ब्रांड, द सेम, दे आर सेलिंग एमकॉम, वी आर डूइंग एमकॉम, द सेम डिग्री and the same degree is being graded equally. मैंने ये नहीं कहा कि जम्मू में क्वालिटी नहीं है और यहाँ नहीं है। देखिए मैंने अपनी यूनिवर्सिटी की बात की, आई एम नॉट इन नो वे कंपेयरिंग टू यूनिवर्सिटी। सी व्हाट आई एम टेलिंग यू इज के जहाँ तक कश्मीर यूनिवर्सिटी में पढ़ाई का ताल्लुक है, जहाँ तक हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर का ताल्लुक है, ठीक है, तो ये देखना है हमें कि मतलब हाउ लॉन्ग स्टेट कैन होल्ड अस, वी हैव टू फाइंड वेज एंड मीन्स टू गेट ऑन आवर ओन लेग्स। लेकिन फॉर दैट
we have directions time and again کہ آپ جو ہے یہ شوکت صاحب آپ ایک سرکار ایک گورنر نہیں نہیں وہ میں نہیں بول رہا ہوں, آئی ایم ناٹ کمپیئرنگ, ایک آپ کمپیریزن کی بات چھوڑ دو, لیکن یہ بھی سوال ہے کہ وی ہیو ٹو سی ان ٹرمز آف ایگزسٹنس, کہ یہ نہیں کہ مطلب آپ جو جیسے کہہ رہے تھے ابھی کہہ رہے تھے کہ ایک کورس کے لیے 6 لاکھ 7 لاکھ روپے باہر لیتے, تو اسی کورس کے لیے ہم چند ہزار لیں, اگر اس میں کچھ تفاوت ہے we will work on it, لیکن یہ ہے کہ ہم مفت میں بھی نہیں پڑھا سکتے. سلام صاحب یہ ایک اچھا موضوع ہے, اچھا دلچسپ خاصی دلچسپ والا موضوع ہے, مجھے لگتا ہے جو بھی ویورز ہوں گے واچرز ہوں گے they would also like this. ہاں اس میں ایک بات ہے کہ فی تو ریشنلائز ہونا چاہیے, بوتھ تو یونیورسٹی کا فیس تو برابر ہونا چاہیے. ایک ہی آپ نے کہا ایک ہی پرو چانسلر ہے, ایک ہی چانسلر ہے, ایک ہی اسٹیٹ ہے, ایک ہی فنڈنگ ہے, بیکاز اسٹیٹ کین ناٹ ڈسکریمنیٹ ٹو یونیورسٹیز. جتنی فنڈنگ ان کو مل رہی اتنی فنڈنگ کشمیر یونیورسٹی کو بھی ملنی چاہیے, جتنی ہم کو مل رہی اتنی ان کو بھی, تو نیچرلی فیس بھی تو برابر ہونا چاہیے, بیکاز دے آر سیلنگ دا سیم کمیونٹی, وی آر سیلنگ سیم کمیونٹی, وائی دیئر شوڈ بی دا 2 پرائسز, کیس از لائک دیٹ. تو اس میں ہم ایون چانسلر دیئر شوڈ بی ریشنلائزیشن, مجھے لگتا ہے یونیورسٹی کو ریشنلائزیشن کرنا ہی پڑے گا, وہ تو ہم کو ضرور کرنا پڑے گا. تو شاید کہیں پرابلم ہے تو کہاں پر ہے, تو مجھے لگتا ہے نئے رجسٹرار صاحب آئے ہیں, دے آر ایٹ اٹ, تو شاید عنقریب ایک دو you will see you just answer this question just after 1 or 2 months. I think you will get the appropriate answer to this question. نئے سیشن کے لیے اور میں ساتھ ہی سنن صاحب آپ سے یہ کلیئر کرنا چاہتا ہوں, پھر ریپیٹ کرنا چاہتا ہوں جو ویورز ہیں ان کے لیے بھی, we are not representing this time University of Kashmir, we have been called as an experienced, we are working in the institution, we have a groundwork experience of the institution. Simultaneously آپ یونیورسٹی کے we are Kashmir, we have otherwise we are not common men also here, وہ بھی دیکھنا ہے کہ مطلب جیسے میرا میں پروگرام کا مدعا مقصد یہی ہے کہ آپ تک بات پہنچائی جائے. میں آپ سے تصدیق کرنا جو بھی آپ کی اچھی باتیں ہیں, پروڈکٹ ہوں, میں اپنی یونیورسٹی کو برا نہیں کہہ سکتا, جو بھی آپ کی اچھی باتیں ہیں ہم یونیورسٹی حکام تک پہنچائیں گے انشاءاللہ. جیسے انہوں نے ابھی اس کا بریف بنا کر بھی ایشور اس کا بریف بنا کر ہمارا ایم ہے کہ صحیح کام ہونا چاہیے, اور انشاءاللہ ہم جو اس وقت یہ پروگرام بھی ہے اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ عوام کو بینیفٹ ملنا چاہیے. صاحب میں ایک بات نہیں, میں سوری میں ایک بات پھر ایڈ کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے ایک کنسپٹ ہے sociologically speaking, looking glass ceiling. I could not see myself, I could not make an introspection of myself unless I see through شیشہ جب سامنے نہ ہو, تب مجھے پتہ چلے گا کہ میرا کوٹ صحیح بیٹھا ہے, میری ٹائی ٹھیک طرح سے ہے, تو only then I can make corrections accordingly. تو یہ جو آپ کا پروگرام ہے اس سے اچھا پروگرام ہے, جو آپ نے سوالات یہاں چھیڑے یہ بھی اچھے ہیں, تو شاید یونیورسٹی اتھارٹیز تک بھی یہ پہنچ جائیں گے. ہمارا ایک انٹراسپیکشن ہو رہا, ہمیں یہ پتہ چلے کہ ہم کو باہر سے آبزرو کیا جا رہا ہے, صحیح بات ہے. تو اس سے ہم اگر جہاں پر ضرورت ہو دیر وی کین گو فار کریکٹیو میجرز اینڈ وی کین گو فار ایون چینجز یا آلٹریشنز, تو یہ صحیح بات ہے. میں ہر جگہ پہ صحیح ہو بھی نہیں سکتا ہوں, میں غلط بھی ہو سکتا ہوں, لیکن ایک اور سوال جو مجھے بہت سے میرے ناظرین نے اکثر بتایا ہے, ایم ایڈ کی بات کی ہے. ایم ایڈ کے حوالے سے جاننا چاہوں گا. ایم ایڈ تو آج کی لائف میں ایم ایڈ کے بغیر کوئی ٹیچر ہو ہی نہیں سکتا ہے. ایم ایڈ کا اسکوپ کشمیر یونیورسٹی میں ایم ایڈ انٹیک کیپیسٹی بہت کم ہے. پچھلے دنوں جموں یونیورسٹی نے ایم ایڈ کا انٹرنس جو اشتہار دیا تو اس میں 50% جو ہے کینڈیڈیٹس فرام کشمیر ریجن سے تھے, ڈسٹینس موڈ سے. جی اشتہار آیا تھا کشمیر. اس میں میں سلم صاحب آپ کو یہ اس طرح سے مطلب اس میں صورتحال پیش کروں گا کہ ہماری جو ایم ایڈ انٹیک کیپیسٹی ہے ایٹ ڈائریکٹریٹ آف ڈسٹینس ایجوکیشن, ایون ایٹ ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن, دیٹ از ہائر دین دا یونیورسٹی آف جموں. لیکن ایک بات ہے وچ از ویری انٹرسٹنگ, وچ وی شوڈ پانڈر اوور, یونیورسٹی اتھارٹی شوڈ پانڈر اوور, دیٹ وی ہیو ٹو مچ ڈیمانڈ دین دا جموں ریجن فار دا ایم ایڈ کورس, وچ از ناٹ ٹرو ان کیس آف جموں ریجن. ہمارے پاس ورنہ تو 1200 کے قریب کچھ مجھے لگتا ہے کچھ انٹیک ہے ایم ایڈ میں ڈسٹینس میں, وائر از آئی تھنک اٹ کوڈ بی اراؤنڈ 600 ان جموں ڈسٹینس ایجوکیشن. ناؤ دا کوسچن از why Kashmir students, despite having 1200 something like that intake at Directorate of Distance Education and at a regular Department of Education something like over 100 it could be there, تو تب بھی کیوں جموں جا رہے ہیں, تب بھی کیوں باہر جا رہے ہیں؟ مجھے لگتا ہے ایک ڈیمانڈ زیادہ ہے اس میں, تو سپلائی کی اس میں کمی ہے. ڈیمانڈ سٹنلی ہے, اگر ڈیمانڈ ہمارے پاس ہے, our supply is not matching with ڈیمانڈ, یہ بات تو صحیح ہے.
मुझे लगता है कि ये बात भी सप्लाई को और डिमांड तो ठीक है, लेकिन सप्लाई को, जिसे हम आमतौर पे इसको सप्लाई कहेंगे, सप्लाई को बढ़ाया भी जा सकता है, क्योंकि ये डिस्टेंस मोड से है। ये बात शफी साहब और दोनों से जानना चाहूंगा, डिस्टेंस मोड से इसको बढ़ाया जा सकता है। ये बात भी कॉम्पिटेंट बॉडी के मसला ये बिल्कुल पेंडिंग है इस वक्त, पेंडिंग फॉर रेजोल्यूशन। मुझे लगता है शॉर्टली इट वुड बी अगेन टेकन अप बाय द कॉम्पिटेंट बॉडी, तो ये यूनिवर्सिटी अथॉरिटी उस पर बखूबी नजर रखे हैं। मैं एक और बात, शायद कुछ बातें कड़वी भी हो सकती है मेरी आपको, लेकिन माजरत चाहूँगा, आप भी कश्मीरी हैं, यूनिवर्सिटी भी हमारी है, हमारे बच्चे हैं, हमारा सब कुछ है, और इनको साथ लेके चलना है। हमारे यहाँ अक्सर बाहर के जो यूनिवर्सिटी से बच्चे आते हैं, जो एमफिल करके आते हैं और पीएचडी के लिए एडमिशन चाहते हैं कश्मीर यूनिवर्सिटी में, कश्मीर यूनिवर्सिटी उनको एडमिशन नहीं देती है। मुझे अक्सर दोस्तों ने बताया कि कश्मीर यूनिवर्सिटी एमफिल करके, बाहर से जो एमफिल करके आते हैं उनको वहाँ पे शौकत शफी साहब, मेरे ख्याल में मेरा हिस्सा ये कंसर्न certainly। तो इसमें क्या वजह है कि ये देखिए हमारे पास सनम साहब, ये जो हमारे स्टैट्यूट्स हैं गवर्निंग एडमिशन टू द एमफिल प्रोग्राम और पीएचडी प्रोग्राम्स, तो उसमें बाकायदा स्टैट्यूट एक क्लियर कट गाइडलाइंस है। मतलब वी डू ए मेटिकुलस एक्सरसाइज बिफोर एडमिटिंग स्टूडेंट्स टू द एमफिल दिस कोर्स एंड द पीएचडी कोर्सेज। तो और ओवरऑल यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन का भी रेगुलेशन इसमें चल रहा है कि एक एंट्रेंस हो, एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो, एक फिक्स्ड परसेंटेज ऑफ मार्क से 55 हो, फिर एक एंट्रेंस के ज़रिए बच्चों को इसमें एडमिट किया जाए। पीएचडी के लिए भी इसी तरह से एक फिक्स्ड परसेंटेज हो, एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो, पीएचडी के बाद बच्चा एक पब्लिकेशन भी हो, एक रेफरेंस जर्नल पब्लिकेशन में दे, तब उसका पीएचडी एक्सेप्ट किया जाए। जब इसको हम मद्देनजर रखते हैं, हम देखते हैं जो बच्चे जो बाहर की यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्पेशली इन द प्राइवेट सेक्टर, वहाँ क्या चीज़ है, आप यू डू वन थिंग, यू जस्ट गो विद एन एप्लीकेशन फॉर एडमिशन टू एमफिल और पीएचडी प्रोग्राम, यू विल गेट इट इंस्टेंटली। तो कहाँ वो एंट्रेंस होता है, कहाँ वो पब्लिकेशन का मैटर है, तो ये चीज़ें एक बड़ी चुनौती है हमारे जो कैंडिडेट्स हैं हमारे साथ, जो हमारी यूनिवर्सिटी में परस्यू कर रहे हैं। तो उस वजह से हम उनको डायरेक्टली दाखिला यहाँ नहीं दे रहे हैं जब तक, unless we are satisfied that such and such university has the same procedure, same parameters for admission to the program. अब यूनिवर्सिटी अथॉरिटीज़ उसमें भी ये सोच रहे हैं कि उनको those students should be also put to the admission process, admission test process as are being put other non-MPhil students. लेकिन उन लड़कों से भी मेरी दरख्वास्त है कि आपसे, आपके वसादत के चैनल से, कि आपके चैनल की वसादत से, कि ये मैं उनको कहना चाहता हूँ कि एमफिल के लिए आप बाहर जाएं तो पहले कश्मीर यूनिवर्सिटी पता करें कि क्या प्रोसीजर है यहाँ के लिए। कल इक्वलेंस के मैटर पर हम न कल फंस जाएं, कहीं ऐसे कहीं यूनिवर्सिटी में ना आ जाएं किसी झांसे में, तो वहाँ डिग्री लेकर आ जाएं, तो फिर हमारे पास कश्मीर यूनिवर्सिटी में कल लेकर आते हैं इक्वलेंस के लिए, विच कश्मीर यूनिवर्सिटी इज नॉट ग्रांटिंग। तो उनको भी सोचना चाहिए, जो बच्चे वहाँ एमफिल कर रहे हैं तो उनको फिर बड़ी एक चुनौती है, जाने से पहले उनको ये पता करना चाहिए। बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट गुजारिश है कि पहले ज़रूर बात करिए, अगर किसी बाहर की यूनिवर्सिटी में एडमिशन आप कर रहे हैं तो कश्मीर यूनिवर्सिटी उसके बाद उस प्रोसेस, उस डिग्री को मानेगी या नहीं मानेगी, ये पहले आप ज़रूर कंफर्म करिएगा कश्मीर यूनिवर्सिटी से। डॉक्टर महराज साहब भी कह रहे हैं, और आपसे गुजारिश है, एक टेलीफोन कॉल पर आप ये पूरा पता कर सकते हैं, वेबसाइट है कश्मीर यूनिवर्सिटी की, उस पर भी पता कर सकते हैं। लेकिन एक सवाल जो बाहर की यूनिवर्सिटीज़ और मैं दोनों से जानना चाहूँगा, मैंने बहुत से बाहर से जो आए स्टूडेंट्स देखे, यहाँ उनका एडमिशन नहीं होता है कश्मीर यूनिवर्सिटी में, इंट्रेंस वो क्वालिफाई नहीं कर पाते, लेकिन जब बाहर से डिग्री कर आते हैं मार्क्स लेवल उनका बहुत हाई होता है। या तो हमारी यूनिवर्सिटी के हमारे बच्चे यहाँ पे, या तो आपका एग्जाम प्रोसीजर है बहुत टफ है कश्मीर यूनिवर्सिटी का, या वहाँ पे ऐसा एग्जाम सिस्टम बहुत ईजी है कि फटाफट सवाल करो, मार्क्स 20 ले लो। ये दो चीज़ें हैं, क्या दोनों से जानना चाहूँगा। और उसका फ़ायदा मैं आपको बताना चाहूँगा, कश्मीर यूनिवर्सिटी से जो लड़का पास आउट होकर जाता है लो परसेंटेज मार्क से, लेकिन बाहर से जो आता है वो हाई परसेंटेज वाला होता है। कल अगर मेरी ऑर्गेनाइजेशन में इंटरव्यू के लिए आएगा, मैं हाई मार्क्स वाले को ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा। सो जो कश्मीर यूनिवर्सिटी से बच्चा निकलता है उसके लिए एक चुनौती खड़ी होती है जो बाहर का बच्चा होता है। शौकत साहब मैं बताऊँ या आप बताएँ? इसकी ये भी अच्छी बात आपने छेड़ी, ये बाहर की जो हमारी कश्मीर यूनिवर्सिटी में जो एग्जामिनेशन का पैटर्न है, सिस्टम है, वो एवेल्यूएशन का, दैट इज़ वेरी मेटिकुलस वन। आई मे नॉट से दैट इज़ वेरी टफ, दैट इज़ वेरी मेटिकुलस वन एंड वेरी मीनिंगफुल वन। तो जो बाहर की यूनिवर्सिटी हैं दे आर मोस्टली आइंग ऑन द कश्मीर रीजन। तो मैं भी खुद ही ऑब्जर्व कर रहा हूँ, जो बाहर की यूनिवर्सिटी हैं दे फाइंड इट ए गुड मार्केट इन कश्मीर।
تو یہ ایک اچھی ان کی ایک اچھی پالیسی ہے, بیکاز ناؤ دیر از اے کمپٹیشن ٹو دی یونیورسٹیز, اٹ از لائک اینی تھنگ این اوپن کمپٹیشن. تو جیسے بزنس میں کمپٹیشن ہے تو ویسے آپ ہائر ایجوکیشن میں بھی کمپٹیشن دھیرے دھیرے پیدا ہو گیا ان بٹوین دا یونیورسٹی, انٹر یونیورسٹی کمپٹیشن. انہوں نے دیکھ لیا کہ ہاؤ ٹو اٹریکٹ مور اینڈ مور اسٹوڈنٹ فرام کشمیر ویلی, تو انہوں نے بھی یہ مطلب اچھا مارکس زیادہ دینے. میں اگنو کی آپ کو بات بتا رہا ہوں, اگنو 90% مارکس. تو اب کیا ہو رہا ہے کہ وہ بچے ایمڈ میں ہمارے ایمڈ کے ایڈمیشن میں تھرو ہو جاتے ہیں, تو یہ ایک ہمارے لیے ایک چنوتی ہے. لیکن اس سے جو کشمیر یونیورسٹی ہے اس کا 20 سال 10 سال کے بعد اس پہ امپیکٹ تو ضرور ہوگا. نہیں آپ تو بچہ پریفر نہیں کرے گا. مجھے لگتا ہے صاحب اس کا ایک اچھا طریقہ یہ ہے کہ شاید دھیرے دھیرے اسٹیٹ گورنمنٹ نے ایک طریقہ بنا لیا ہے کہ فار ریکروٹمنٹ آف لیکچررز فار کنٹریکٹر آل دوز ان ہائر ایجوکیشن, they are putting all those candidates to test now, written test, whosoever comes from outside or from the within the Delhi or from within the state of Jammu and Kashmir. مجھے لگتا ہے کہ اس میں ایک بہترین, you cannot stop other universities, اس میں ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ شاید مطلب گورنمنٹ کے لیے بھی یہ سیوٹ رہے گا اور ایون فار کینڈیڈیٹس ایز ویل, کہ جو بچے جاب کے لیے اپلائی کرتے ہیں put them to written test, put them to security of the written test. وہاں تو کھرا اور کھوٹا صاف نکل جائے گا, وہاں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی نکل جائے گا, تو وہاں تو جیسے میرا صاحب نے بولا and then you will come to know اس میں ہمارا اسٹینڈرڈ کیا ہے. اور if you are شوکت صاحب میں اس کو پورا کرنا چاہتا ہوں, if صاحب if you are really much concerned about this issue, then it is duties cast upon you, upon your channel, to propagate this cause, to advocate this cause, to prevail upon the government of Jammu and Kashmir, that for all and such posts, even for the post of class 4, you see the pattern of this recruitment in the South India. وہ کیا وہاں کر رہے ہیں, یہ مطلب یہ بات کنیکٹڈ ہے, اٹس ناٹ آؤٹ آف کنٹیکسٹ. یہ کلاس 4 سے لے کر نائب تحصیلدار, جو آل فارسٹر, ٹیچر, پٹواری, ٹیچرز, اکاؤنٹنٹس, جو بھی نان گیزٹڈ پوزیشن ہے, نہیں نان گیزٹڈ پوزیشن ہے, وہ بالکل سول سروس ایگزامینیشن کی طرح اس کو ایک ریٹن ٹیسٹ لیتے ہیں. یو آر کینڈیڈیٹ ود ایسے with BSc or your qualification may be MA, MSc, whatsoever. They prescribe a graduate qualification for a particular post, MSc for a particular post. Then they ask the candidates to apply and give your preference. They prescribe a general qualification, graduates. We want graduates for teacher, for patwari, for naib tahsildar, for forester, for accounts clerk and all that. So number of positions like this. تو وہ ریٹن ٹیسٹ ہی کرتے ہیں. Then they ask preference for the position. You prefer first position like this, or I may give first as the first position. This my another fellow may opt for a teacher. Yeah, no, these are for non-gazetted. And then my least preference would be Patwari. Sorry, it could never be Patwari. It could not be a least choice. It could be rather an uppermost choice for most of the people. Say somebody then prefer last choice as clerk, accounts clerk. Something like. Then they conduct a written test similar akin to the pattern of civil services, and then they make the recruitment. تو وہاں تو پرسنٹیج تو رہ ہی نہیں, وہاں پرسنٹیج نہیں رہی. لیکن کشمیر یونیورسٹی میں میں نے اس سال ایک نیا تماشا دیکھا. آپ نے پچھلے میں ایوارڈ سیرمنی کی, جو ہمارے پروڈکٹس تھے کشمیر یونیورسٹی کے آؤٹ کمرز تھے, ان کو اپنے اعزازات سے نوازا. لڑکیاں سب سے آگے تھی, لڑکوں سے پیچھے. تو وہاں اس میں تماشا کہاں آپ کو دکھا, وہ تو ایک اچھی بات ہے. کیا لڑکیاں زیادہ پڑھتی ہیں؟ اٹس اے ویری گڈ ہیلدی سائن ہے. میں جاننا چاہوں گا ہیلدی سائن. پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ جو جہاں تک انٹیک کیپیسٹی کا تعلق ہے, اگر آپ اس وقت ہماری یونیورسٹی میں دیکھو گے, چاہے وہ فرسٹ سیمسٹر ہو, سیکنڈ سیمسٹر, تھرڈ سیمسٹر ہو, آپ دیکھیں گے 50-50 ریشیو ہے. دیٹ از اے ویری گڈ ٹرینڈ. اینڈ سیکنڈ ٹرینڈ از کہ مطلب کشمیر یونیورسٹی میں ایسا ماحول بنا ہوا ہے کہ وہاں میل اور فیمیل جو ہے اس قسم کی کوئی ڈسکرمنیشن نہیں ہے. جو بھی محنت کرتا ہے وہ آگے جاتا ہے. تو اس سال آپ کو لگا کہ جیسے گرلز دے لڑکیوں کے سر پر ڈالنے کے, میں اس میں تھوڑا یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اٹس اے ویری گڈ ٹرینڈ. اٹ از سمپلی اے ریوائول آف دا پیڈگری اور دا ٹریڈیشن, بیکاز وی ان دا پاسٹ ہیڈ سم لیجنڈری, مطلب یہ حبا خاتون ہے, اس کے جو فیمس پوائٹس ہیں, یہ کیا مطلب یہ کیا رخ بولتے ہیں اس کو, سوری شوکت صاحب, للا عارفہ بھی بولتے ہیں. وی ہیڈ سچ مطلب فگرس. It's a revival of the tradition because it is somewhere ingrained in our blood or in our mind setup that Kashmiri girls are more concerned about the education.
they are now taking outshining the boys. It's a revival tradition. It was somewhere in our past, and it's simply a revival. And atmosphere is also conducive one, And- that's very worth And appreciation. I would like to add It's very- for your information also that from the last some years we have now a full-fledged women's study center at our university. So that's a unique department which we have. Our focus जो खास कर हमारे वाइस चांसलर साहब जो इस वक्त है उनका भी ये फोकस है कि और जिसमें जो मैं की पोजीशंस पर आप देखेंगे इसमें- इस वक्त बहुत सी की जैसे इसमें- डीन स्टूडेंट्स वेलफेयर Dr. इट इज Nirvana. सो इन एवरी रेस्पेक्ट वी ट्राई टू एनकरेज द वीमेन folk सो दैट मे बी उस एनकरेजमेंट का इम्पैक्ट नहीं। जो आपने देखा है इस साल की ये जो कन्वोकेशन में मे बी इट इज द इम्पैक्ट ऑफ दैट एनकरेजमेंट which our girls get at the Kashmir. और इसमें मैं एक बात ऐड कर जाता हूँ जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, वो ये कि जो पोस्ट कन्फ्लिक्ट जो इफेक्ट्स आ रहे हैं आप सामने, पोस्ट कन्फ्लिक्ट effects. Yeah, we have been passing through a turmoil Yeah, last last 20 22 years now. because that generation, newer generation had gone through a very मतलब horrible days. उसके ज़्यादातर जब उसका इम्पैक्ट देखेंगे बॉयज़ पर ज़्यादा है उसका, मतलब you see the all around that arrogance, much argumenting like all that. तो नेचुरली उनका फोकस लेडीज पर ज़्यादा नहीं है. दे कैन नॉट हैव सच ए कंसंट्रेशन एज अवर गर्ल्स हैव. आई कैन नॉट से गर्ल्स हैव नॉट बीन इम्पैक्टेड. गर्ल्स हैव बीन, women have been also impacted, but boys had a much stress, and they have groomed under a particular milieu, under particular social milieu that was very horrible. एक ऐसी बात की लम्हात मेरे पास बहुत कम है, लेकिन हमारे इन लड़कों के लिए स्ट्रेस अब इसमें हैं हम. ये तो अब आज की बात नहीं, घंटे की बात नहीं, स्ट्रेस में हम. हमारे बच्चों को थोड़ा सा आपका अपना एक्सपीरियंस दोनों थोड़ा सा एक्सपीरियंस दीजिए, क्योंकि बच्चे हमारी कौम के मेहमान हैं जो ये पीछे रह रहे हैं, जो स्ट्रेस में डूबे, उनको थोड़ा सा आप अगर अपने मशवरा दें. ऐसे उन बच्चों को चाहिए, मेरी एक अपील है पेरेंट से, एक गुड पेरेंटिंग. दे नीड ए गुड पेरेंटिंग एट होम. दिस इज फर्स्ट स्टेप टू स्टार्ट विद गुड पेरेंटिंग एट होम, एंड वन वी elders should be accommodated to those, to their temperaments and all that. And state should also be should sensitize it is overall setup to accommodate those students, to those aspirations of the those newer generations, and we should facilitate for just outlet for their expressions and all that. We should not scuttle their voices at our home level, at outside the home. एक बड़ा बहुत ही गंभीर, जिसे हिंदी में कहें बहुत बड़ा गंभीर मसला है, और आपने रोंगटे तो खड़े कर दिए कि और जब पिछले दिनों कश्मीर यूनिवर्सिटी में कम्युनिकेशन हो रहा था तो लड़कियां सबसे आ गई थी. That's a good thing. That's good development. मैं उन बहनों को सलाम भी करता हूँ. प्रोग्राम एंड करते पहले, if you educate just one girl, you educate the whole family, entire family. That's a good thing, and we should appreciate this. शौकत शफी साहब मेरे प्रोग्राम में आए, लेकिन आपके लिए मेरे पास जो गुजारिशें हैं, जो बहुत से इशूज और भी हैं जिन पे बात करनी है, लेकिन वक्त नहीं है, लेकिन कुछ जो है पॉइंट्स मैंने आपकी नज़र पहुंचाए, आप तक पहुंचाए. कश्मीर यूनिवर्सिटी हमारी यूनिवर्सिटी है, हम यहाँ से पढ़ के निकले हैं. इस स्टेज पर पहुंचाने के लिए मेरे पीछे जो सबसे बड़ा हाथ था, सबसे बड़ी दानिशगाह थी, वो मेरी कश्मीर यूनिवर्सिटी थी. और मैं उस दानिशगाह के बारे में कभी कोई गलत बात नहीं कह सकता हूँ, न सोच सकता हूँ. मैं चाहता हूँ कि मेरी ये यूनिवर्सिटी अल्लाह करे बहुत तरक्की करे. हमारी लगभग सब इसी यूनिवर्सिटी के प्रोडक्ट्स हैं, बहुत कम तादाद में हमारी कलेक्टिव रिस्पांसिबिलिटीज है, लेकिन कुछ इश्यूज है जो पब्लिक रिलेटेड इश्यूज है, आप तक पहुंचाए. आपसे उम्मीद है आप. मैं चाहूँगा कि जो बच्चे हैं जो इस वक्त ये प्रोग्राम देख रहे हैं, आई वुड रिक्वेस्ट ऑल ऑफ देम व्हेनेवर दे हैव ए डिफ़िकल्टी, जैसे मेरा साहब ने भी बोला कि जो भी हमारे लिमिटेड रिसोर्स है उसके हिसाब से जो हमारे काउंसलिंग सेल है कश्मीर यूनिवर्सिटी में, सेंटर फॉर कैरियर प्लानिंग एंड काउंसलिंग है, जितने भी वहाँ लोग बैठे हुए हैं, वी आर ऑल रेडी टू हेल्प देम. दे शुड कम टू अस एंड सीक आवर गाइडेंस व्हेनेवर दे फील दे नीड इट. चलिए, बहुत शुक्रिया नाज़रीन. पीरज़ादा महराजुद्दीन साहब, डॉक्टर पीरज़ादा महराजुद्दीन साहब, आप मेरे प्रोग्राम में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. मेरे पास अल्फाज नहीं है कि इन अल्फाज में आपका शुक्रिया अदा करूं. मिस्टर शौकत शफी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और गुजारिश करूंगा आपसे कि आगे भी आप दोनों साहिबान कभी कभी मुझे मौका दें कि कुछ हो सकता है
जो आप तक पहुंचाने की बात इंशाल्लाह करें। जब भी- फिलहाल मेरे प्रोग्राम में नाज़रीन आपको बताता चलूं, मुद्दा है, इशू है हमारी यूनिवर्सिटी का, आप इसके साथ जुड़े हैं, हम इसके साथ जुड़े हैं, और इसी जुड़े हुए जो हमारे ताल्लुकात हैं इनके साथ आपको ये भी बताता चलूं कि ये प्रोग्राम हम एतवार की रात को आपको एक बार फिर दिखाएंगे, दोबारा दिखाएंगे। आपको लगा कि आप इस प्रोग्राम में कुछ और भी इशूज उठाना चाहते हैं, अब तब भी हमें कॉल कर सकते हैं, हमें फ़ोन कर सकते हैं, हमें बता सकते हैं कि क्या क्या हमें खामी अभी और है जिनको सुधारने की कोशिश है। जाहिर सी बात है शौकत शफी साहब से बात कर सकते हैं और बराह रास्त जी के चैनल पे आप बात करके उस मुद्दे को उठा सकते हो, और हम कोशिश करेंगे कि ये मुद्दा जो आज मुझसे रह गया हो उसको यूनिवर्सिटी के हुकाम तक पहुँचाया जाए। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। अपने मेज़बान सनम एजाज को इस वादे के साथ दीजिए इजाज़त कि अल्लाह ने चाहा फिर करेंगे आपसे मुलाकात। शौकत शफी साहब एक बार फिर आपका बहुत बहुत शुक्रिया, और पीरज़ादा डॉक्टर महराज साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन।